रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते मैं गुजर रहा हूंगा, एक की सिफारिश करने गुजर रहा हूंगा, हजरत आदम मुझे आवाज देंगे। हजरत आदम अल्लाह के नबी है ना, वो डायरेक्ट भी रब करीम की बारगाह में अर्ज करे तो मालिक उनकी बात को सुनता है, उनकी दुआओं को मुस्तजाब फरमाता है। लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम डायरेक्ट नहीं कहते, वो भी वसीले के कायल हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर जरा मेरी तरफ तवज्जो पहले फरमाइएगा। हुजूर फरमाते हैं जनाब का हुजूर वो सामने आपके उम्मती को फरिश्ते पकड़ के दोज़ख की तरफ ले जा रहे हैं। हुजूर जरा मेरे महबूब अलैहिस्सलाम फरमाते एक की अभी सिफारिश करके आया हूं, अब मैं इसके पीछे जाऊंगा। जाके पकड़ा, फरिश्तों से कहा कहां ले जा रहे? कहा हुजूर आमाल तोले, गुनाह ज्यादा निकले। फरमाया मेरे सामने तोलो। फरिश्ते दयानतदार हैं कि नहीं? बोले है ना। मेरे फरिश्ते हैं, सियाने हैं, उनको पता है कि ये महबूब नहीं बोल रहे, इनके लबों के पीछे ताकत रब करीम की बातें कर रही है। नहीं नहीं मेरे सामने तोलो। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह सही तोले। हुजूर सही उन्होंने नहीं कहा। अच्छा यहां एक और बात काबिल तवज्जो है तो आपने गौर करनी है, यहां मुदई जो है ना वो नहीं एहतजाज कर रहा कि सही नहीं तुले, जिसके तुले है वो चुप है, उसको पता है सही, पता सारे दरबार में की जिसके सामने तुले जिसके तुले हैं उसका एहतजाज है। ये पूरी हदीस इमाम राजी लाए हैं तफसीर कबीर, उसका कोई एहतजाज नहीं, उसके तो तोल गए, वो तो मान गया, उसने सजा कबूल कर ली, दौलत की तरफ जा रहा है, उसको पता है कि ये मन आनम के मन दानम, वो तैयार है। लेकिन मेरे महबूब शफी हैं, हुजूर शफी, एक वकील होता है एक शफी होता है। हुजूर वकालत नहीं करेंगे, सिफारिश करेंगे। एक वकील होता है, एक वकील कहता है इसने गलती नहीं की माफ कर दे, जो शफी होता है वो कहता है इसने गलती की है मेहरबानी करे माफ कर दे। वकील कहता है की ही नहीं, और शफी कहते नहीं जी हो गई है, हम मानते हैं की है पर चलो मौला तो मेहरबान जो है। ये फर्क है शफी और वकील के अंदर। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफी हैं, सिफारिश करेंगे। हुजूर सैयद आलम अलैहिस्सलाम ने चलो भी मेरे सामने तोलो, या रसूलल्लाह तोल तो गए, किसी को इतराज ही नहीं। हुजूर ने हुक्म दे दिया तो वो हुक्म हो गया, अमाल तोल रहे हैं। वो गुनाहगार, उसको पता है कि मैं कोशिश करता रहा लेकिन मेरे अंदर ही कोताहियां ज्यादा थी, वो हाथ बांधे साथ झुकाए खड़ा, उसको पता है जो मेरे पल्ले है। जब अमाल तुलने लगे तो तुले तो फिर गुनाह ज्यादा, नेकियां फिर थोड़ी। नबी पाक ने जेब में हाथ डाला और एक कागज का टुकड़ा निकाल के उस पल्ले में रखा जहां नेकियां थी, बस वो एक टुकड़ा रखना था कि नेकियां ज्यादा हो गई। तो हुजूर ने फरमाया तुमने सही नहीं ना तोले थे, अब सही तोले हैं, चलो जन्नत में लेके जाओ। फरिश्ते नहीं बोले ना, उन्हें पता है कि ये महबूब दो आलम है, ये महबूब रब्बे करीम है, वो नहीं बोले, चुप है, ठीक है जी। जाने लगे, कोई नहीं बोला, वो गुनाहगार ही बोल उठा, वो ही बोल उठा। उसने इतना नवाजा कि फिर मुझसे संभाला न गया, वो खुद ही बोल उठा, कहने लगा महबूबा मैं तो नाफरमान, सुन्नत से दूर, शरीयत से दूर, तेरे हुक्म से दूर। या रसूल अल्लाह मैं इस काबिल कहां तती थोड़े थकड़े खांदड़ियां, मैं तेरे नाम तो मुफ्त भी कांद, मैं तेरे बांदड़े आंधी भी बांदड़ियां। महबूबा मैं तो दूर रहा, और ये अंदाजे करीमाना मेरी कौन सी अदा पसंद आई? तो हबीब ने फरमाया तू तो भूल गया तो मैं तो नहीं ना भूला, तुम्हारा काम है तुम भूल जाते हो पर मैं तो नहीं ना भूला। या रसूल अल्लाह कौन सी अदा? फरमाया एक महफिल में तू बैठा था और अकेले में तन्हाई में तुझे क्या सुरूर आया, तूने एक बार दरूद पढ़ा था, मैंने तेरा संभाल के रखा हुआ, वो तेरा एक बार दरूद पढ़ना मैंने संभाल के रखा हुआ था। फरमाया आज जब ये तुझे ले जा रहे थे तो इत्तला पहुंचाने वाला भी अल्लाह, और दरूद की इत्तला मेरी बारगाह तक लाने वाला भी अल्लाह, और फरमाया तुझे बचाने वाला भी अल्लाह। लेकिन उसने वसीला अपने महबूब की जात को बनाया है। पूरे मैदान माशर के अंदर, पूरे मैदान माशर में रसूल पाक जाएंगे, नबी पाक ही उठेंगे, नबी पाक की सिफारिशें करेंगे, रसूल पाक की सिफारिशें कबूल की जाएंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सिफारिश ही कबूल की जाएगी। अला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने एक मकाम पे लिखा है, फरमाया जब फैसले हो जाएंगे ना, और जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, फरमाया एक सिफारिश मेरे नबी पाक और फरमाएंगे, एक सिफारिश रसूल पाक और फरमाएंगे, कहेंगे मौला
اور ایک دعا حضور اور کریں گے, کہیں گے مولا اگر تو مجھے منع نہ کرتا تو میں تو آج کافروں کی بھی سفارش کر دیتا, تو نے منع کر. یہ دعا میرے محبوب کی زبان سے نکلے گی کہ مولا تو گر روکتا نہ اور مجھے منع نہ. عبداللہ بن ابی سلول منافق تھا, بلکہ رئیس المنافقین تھا, مر گیا. اس کے بیٹے نے کہا حضور اپنا کرتا دے دیں, میرے باپ کے کفن کے لیے حضور نے دے دیا. نبی پاک کو پتہ ہے, سارے صحابہ کو پتہ ہے منافق ہے. پھر کہا حضور جنازہ پڑھا دیں. فرمایا چلو میں پڑھا دیتا ہوں. جنازہ پڑھانے چلے تو حضرت عمر نے کہا حضور آپ کو پتہ نہیں منافق ہے؟ فرمایا زمانہ جانتا ہے منافق ہے, مجھے بھی پتہ ہے. تو کہا یا رسول اللہ آپ کیوں جا رہے ہیں؟ فرمایا عمر اگر میرے کہنے پر اللہ نے اسے معاف کر دیا تو میں 70 بار بھی کہنے کو تیار ہوں. میں اللہ کی مخلوق سے پیار کرتا ہوں, اگر میرے کہنے پر رب نے بخشا تو میں 70 بار. اور کہا جب تک اللہ نہیں منع کرے گا میں اس کی بخشش کی دعا کرتا ہی رہوں گا. مجھے کرنے تو رب نے کہہ دیا وَلَا تَكُمْ فِيهِ ابدا, حبیب نہیں جانا, ان کی جگہ پہ جا کے کھڑے نہیں ہونا. رب نے منع فرمایا تو محبوب نے دعا چھوڑی, ورنہ فرمایا میں اگر میرے کہنے پہ معاف کرتا ہے تو میں 70 دفعہ منافق کے لیے کہنے. جو نبی منافق اور کافر کی سفارش کرنے کو تیار ہے, مجھے بتائیے وہ غلاموں کی سفارش کتنی کریں گے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کرنے والوں کی, درود پڑھنے والوں کی, میلاد کرنے والوں کی, محبت کرنے والوں کی, شریعت اور سنت پر چلنے والوں کی سفارش کتنی کریں گے؟ پر مصیبت تو یہ ہے نا کہ یہاں لوگوں نے بڑوں سے تو بنا کے رکھی ہے کہ مشکل میں کام آئیں گے, لیکن درود نہیں بچا کے رکھا کہ قیامت میں کام آئے گا. درود شریف قیامت میں, قرآن پاک قیامت میں, حضور کا وسیلہ قیامت میں. حضرت آدم علیہ السلام 500 سال تک روتے رہے, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ معاف کر دے. فتلقى آدم من ربہ کلمات. اللہ فرماتے پھر میں نے ہی جناب آدم کو کچھ کلمے سکھائے, میں نے ہی جناب آدم کو کچھ اللہ نے کلمے سکھائے. تو وہ کلمے کون سے تھے؟ علامہ اسماعیل حقی تفسیر روح البیان میں سایہ مقدسہ کے تحت لکھتے ہیں کہ حضرت آدم کے دل میں اللہ نے بات ڈالی. فتلقا, دل میں القاء فرمائی, دل کے اندر بات ڈالی. کیا بات ڈالی؟ حضرت آدم کہنے لگے میرے دل میں اچانک خیال آیا ایک دن, 500 سال ہو گئے مجھے روتے ہوئے, میری توبہ قبول نہیں ہوتی. میرے دل میں خیال آیا کہ میں نے اللہ نے جب میرے وجود میں روح پھونکی تھی, میں نے آنکھ کھولی تھی تو جنت کے ہر پتے پر, ہر درخت کے پتے پر میں نے اس میں محمد لکھا ہوا دیکھا. حضور کا اسم مبارک لکھا ہوا تھا. مالک کا نام لکھا ہوتا ہے کہ مخالف کا لکھا ہوتا ہے؟ مالک کا لکھا ہوتا ہے کہ مخالف کا لکھا ہوتا ہے؟ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی فرماتے ہیں تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب, اور نجدی دور ہو, ہم رسول اللہ کے, جنت رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم. میرے حبیب پاک کا نام لکھا ہے. تو کہتے ہیں دل میں خیال آیا کہ جس کا نام اللہ نے میرے بھی پیدا ہونے سے پہلے لکھا ہے وہ اللہ کا بڑا پیارا ہی ہے نا. تو کہتے ہیں میں نے عرض کی کہ مولا مجھے اس نام والے کے وسیلے سے معاف کر دے, اس نام والے کے وسیلے سے معاف کر دے. کہتے ہیں دعا بھی پوری نہیں ہوئی تھی, رب نے معافی کا اعلان فرما دیا.